बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, परफेक्ट टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रुकैया बलोच और आज हम मौजूद हैं बलूचिस्तान के नामवर यूनिवर्सिटी ब्यूटम यूनिवर्सिटी में। आप देख सकते हैं मेरे पीछे कि असातिज़ा की तरफ से स्ट्राइक जारी है और ये आज नहीं पिछले 2 साल से ये पूरा मन एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन आज तक किसी ने नोटिस नहीं लिया। बहुत सारे इश्यूज़ हैं कि 3-4 महीनों से पेमेंट्स नहीं मिल रही उस असातिज़ा को, इंतज़ामिया के इश्यूज़ हैं, स्टूडेंट्स के इश्यूज़ हैं और यहाँ तक भी कि मीडिया को अंदर आने की इजाज़त नहीं थी। हम एक पूरे घंटे तक हम गेट पे खड़े रहे लेकिन हमें अंदर आने की इजाज़त भी नहीं थी। असातिज़ा को डराया गया, धमकाया गया, शोकाज नोटिस दिए गए कि आप लोग जानबूझ के ये कर रहे हैं, आप लोग ड्रामे कर रहे हैं, ये वो। तो आप देख सकते हैं सबूत के साथ ये कोई ड्रामा नहीं है। यहाँ पे असातिज़ा भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका? अकरम अली, मैं लेक्चरर हूँ डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। सर आप हमें बता दें कि इतनी बड़ी तादाद में असातिज़ा भी हैं, इसमें इंतज़ामिया भी हैं और इसमें स्टूडेंट्स भी हैं, मसला क्या है आपका? देखें, हम तकरीबन 2 साल से मुसलसल जो है ना पुरअमन एहतजाज करते रहे हैं। हमारे जो चार्टर ऑफ डिमांड हैं अब तक 2 साल में बजाय इंतज़ामिया हमसे मुज़ाकरात करे बल्कि वो आमराना तर्ज पे हमारे साथ जो है ना गैर अखलाकी जो है ना बर्ताव कर रहे हैं। आलिया पहले दिन फ्राइडे वाले दिन जब एहतजाज थी तो इंतज़ामिया ने एक उस्ताद के साथ गाली गलोच किया, उनके साथ बदतमीज़ी की, मारने पीटने पे उतर आए थे। इसी तरह जो हमारे यूनिवर्सिटी के कस्टोडियन हैं, रजिस्ट्रार, वो भी जो है ना एग्ज़ाम हाल में असातिज़ा के साथ जो है ना नयात ही गैर अखलाकी रवैये के साथ टीचर्स के साथ बर्ताव कर रहे थे। हमारे जो डिमांड्स हैं जितने भी वो आइनी हैं और इस मुल्क का आइन हमें जो है ना इस चीज़ से नहीं रोकता, बल्कि हमारी हायर इंतज़ामिया इस कोशिश में लगी है कि मुलाज़मीन के मुतालबात मंजूर किए बग़ैर जो है ना हम इनको तिरट करेंगे और हम जो है ना इनको जो है ना पीछे ले आएंगे ताकि ये जो एहतजाज का सिलसिला है, ये जो पुरअमन डिमांड्स हैं, ये इनसे दूर रहे। सर आपके पास चार्टर ऑफ डिमांड है? अगर है तो आप प्लीज़ हमें पढ़ के सुनाएं ताकि जो हमें देख रहे हैं नाजरीन या गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान खुदारा नोटिस लें। जब हम कहते हैं कि एजुकेशन इज़ अ बैकबोन ऑफ एनी कंट्री, तो जब असातिज़ा को ही सहूलियात नहीं दिए जाएंगे तो एजुकेशन का ये सिलसिला, ये लर्निंग प्रोसेस कैसे चलेगा? हम सबको सोचना चाहिए बलूचिस्तान को क्यों पीछे धकेल दिया जा रहा है। कभी BMC में मसला होता है, कभी SBK में ये मसला होता है और आज जो ब्यूटम्स की हम बात करते हैं तो हम बहुत बड़े फ़ख्र से कहते थे कि ब्यूटम्स इंटरनेशनली रैंकिंग में आगे जा रहा है, लेकिन आज आप देखिए इनके मसाइल क्या हो रहा है यहाँ पे। जी सर आप हमें बता दें। जी, हमारे चार्टर ऑफ डिमांड जो है ना टोटल 10 पॉइंट है, मैं आपको सुनाता हूँ। पहला जो है 1 से 17 ग्रेड के मुलाजमीन का बोनस बहाल करना, स्टडी लीव बगैर तनख्वाहों में कटौती के बहाल करना, मुलाजमीन के बच्चों समेत तमाम तलबा की स्कॉलरशिप बहाल करना, तलबा के साथ किए गए तहरीरी मुआहदे पर अमल दरामद करना और GP फ़ंड और BA फ़ंड की नोटिफिकेशन करना, असातिज़ा को जारी शोकाज नोटिस वापस किए जाएँ, हाउस रिक्विजिशन मंजूर किया जाए, हेल्थ पॉलिसी मंजूर किया जाए, डेली वेजेस जो 7-8 साल से काम कर रहे हैं उनको रेगुलराइज़ किया जाए, सेनेट से मंजूरी के बाद उनकी डेली वेजेस बढ़ाई जाए। डीन FOE और डीन FICT को मुलाजमीन को धमकाने और गाली गलोच करने पर ओहदों से बरतरफ किया जाए और यूनिवर्सिटी को क्राइसिस में डालने वाले रजिस्ट्रार की PRC बुलाई जाए। और जो आखिरी मुतालबा है हमारा, ड्राइवर के ओवर टाइमिंग अलाउंस को 2018 के मुताबिक रिवाइज़ किया जाए और ये मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगी। थैंक यू सर। जी नाज़रीन आपने देखा कि चार्टर ऑफ डिमांड्स क्या हैं, बिल्कुल ऑथेंटिक हैं, बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक हैं, कोई इसमें नाजायज़ कोई गलत बात नहीं है। हालांकि असातिज़ा हम क्या कहते हैं कि असातिज़ा खुद बादशाह नहीं होते लेकिन स्टूडेंट्स को बादशाह बनाते हैं, तो इनके साथ ये जुल्म क्यों हो रहा है? आइए चलते हैं दूसरे असातिज़ा की जानिब कि उनका क्या कहना है, कि उनके क्या मसाइल हैं। जी नाज़रीन आप देख रहे हैं कि जैसे मेल असातिज़ा हैं उसी तरह फ़ीमेल टीचर्स भी यहाँ मौजूद हैं। आइए जानते हैं कि उनका क्या मसला है, क्यों ये स्ट्राइक कर रहे हैं, क्यों ये गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान या जिसके अंडर ये गवर्नर के अंडर जो यूनिवर्सिटियाँ आती हैं क्यों ये ऐसा कर रहे हैं, बलूचिस्तान को क्यों पीछे धकेल रहे हैं। ये असातिज़ा की जो डिज़र्विंग हैं, जो इनके राइट्स हैं, क्यों ये पीछे हट रहे हैं उनसे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम आपका नाम क्या है? मेरा नाम है डॉक्टर साइमा गुल। डॉक्टर साइमा आप लेक्चरर्स हैं? मैं यहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में। अच्छा मैम आपका क्या मसला है, आपकी क्या चार्टर ऑफ डिमांड्स हैं, आप क्या चाहती हैं कि ये स्ट्राइक क्यों हो रही है, किस वजह से, क्यों कोई ध्यान ही नहीं दे रहा?
देखिए बेसिकली हमारी डिमांड्स जो हैं और जो भी हमारी कानूनी हमारे जो राइट्स हैं, फाइनेंशियल राइट्स, हम उसको लेके तकरीबन 1.5 साल से बात कर रहे हैं, लेकिन उस पे जो है पेशरफत बहुत आहिस्तगी से हो रही है। और स्पेशली अभी हमने ये कुछ दिनों से जो बिल्कुल भी हमारी इंतज़ामिया की तरफ से खामोशी थी, तो हमने ये स्ट्राइक की है। सोने पे सुहागा ये हुआ है कि फ्राइडे के दिन जो है हमारी इंतज़ामिया ने पुलिस कांस्टेबल्स की एक बड़ी भारी नफरी यहाँ पे तैनात की है, डंडा बरदार मसल्ला पुलिस कांस्टेबल्स, मैंने सुना फीमेल्स थी, जिसमें फीमेल पुलिस कांस्टेबल्स भी थी, जो कि इंतहाई शर्म की बात है। मतलब यहाँ पे हाईली क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस्ड जो हमारी फैकल्टी है, हम यहाँ पे सालों से सर्व कर रहे हैं। हमारी सिर्फ अपने जायज़ हकूक़ की बात करने के लिए उन्होंने हम पे पुलिस तैनात करी, जिसकी हम बहुत शदीद मजम्मत करते हैं। बिल्कुल आपने सही कहा। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है मैम आपका? महविश कुद्दूस, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी में। जी मैं कुद्दूस, आप क्या कहना चाहेंगी कि मसाइल क्या हैं, या क्या आप गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान से अपील करना चाहेंगी कि खुदारा ये चीज़ बंद कर दें? क्या कहना चाहेंगी आप? आपके प्लेटफॉर्म के थ्रू ये बताना चाहूँगी कि हम में से यहाँ हर कोई जो भी हमारी फैकल्टी है, वो उनमें से मोस्टली नेशनली और इंटरनेशनली क्वालिफाइड फैकल्टी है, और कोई चोर दरवाजे से नहीं आए हुए हैं, और ना ही उनको इस तरह से ट्रीट किया जाए। और अगर कोई अपने आईनी और एक जायज़ हक के लिए खड़ा है तो उसको मिस ट्रीट ना किया जाए, उसके साथ आएँ बैठें। गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को भी मैं ये मैसेज देना चाहूँगी कि वो एक तरफ तो ये रोना रोते हैं कि हमारा प्रोविंस पीछे है और एजुकेशनली हम पीछे हैं, दूसरी तरफ उनकी अपनी तरफ से क्या पेशरफ्त हुई है, उनकी अपनी क्या इसमें कमिटमेंट और कोई डेडिकेशन जो नज़र आनी चाहिए वो नहीं है। उनको ये मैसेज बार बार गया है, और ये चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं, ये चीज़ें मीडिया के थ्रू रिपोर्ट हो रही हैं कि यहाँ पे ये हो रहा है, उसमें स्टूडेंट्स की एजुकेशन में खलल पड़ रहा है। हम असातिज़ा आए दिन स्ट्रेस से दो चार हो रहे हैं, फाइनेंशियल स्ट्रेस से हम दो चार हो रहे हैं, साइकोलॉजिकली हम स्ट्रेस में हैं, लेकिन इस चीज़ को क्यों कोई आके देख नहीं रहा है कि उसकी वजूहात क्या हैं, और कोई इसके सोल्यूशन के लिए प्रॉपरली कोई एक डेडिकेटेड एफर्ट्स क्यों नहीं कर रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है, और हमारे वीसी साहब से हमें एक ये शिकायत है। वो कहते हैं कि ब्यूटम्स फैमिली है, तो वेयर इज़ फैमिली? हाँ, एक घर का बड़ा, जब छोटों को कोई शिकायत, कोई ग्रेवियंसेस होते हैं, तो घर का बड़ा उनके साथ बैठता है, बात करता है, डायलॉग करता है, उनके ग्रेवियंसेस सुनता है, ना कि उनके ऊपर डंडा उठाना या उनके लिए एक वायलेंट रवैया इख्तियार करना शुरू कर देता है। इससे तो ग्रेवियंसेस बढ़ेंगे, कम नहीं होंगे। कोई भी आपके साथ उस टाइम तक आके बात नहीं करेगा जब तक आप उनको ये एश्योरेंस नहीं देंगे कि वो आपकी बात सुनने, आपके ग्रेवियंसेस को एड्रेस करने के लिए तैयार हैं। थैंक यू मैम। थैंक यू सो मच जी। जी आपने देखा, हम कहते हैं कि कोई भी ब्यूटम्स में जो वीसी का रोल होता है वो एक ड्राइवर का होता है। जो एक ड्राइवर पूरी जो बस को चलाता है ना, तो ये वीसी की जिम्मेदारी है कि इस ब्यूटम्स में अगर कोई इश्यूज़ हैं, अगर कोई कंडक्टर, अगर कोई मुसाफिर, अगर कोई सवारी गलत कर रहा है तो उसको रोके। लेकिन अगर कोई सही कर रहा है, कोई सही इकदाम उठाने को तैयार है, कोई अपने पैशन से पढ़ाने को तैयार है, सब कुछ कर रहा है स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन उनके साथ ये रवैया इख्तियार करे, वायलेंस क्रिएट करे, आप धमकाएं टीचर्स को, आप शो काज नोटिस दें, आप फीमेल्स पुलिस को बुलाएं, तो ये मेरे समझ में तो नहीं आ रही कि ये हम कौन से आइन की तरफ चल रहे हैं। कहाँ है हमारे जो मुल्क के अलम बरदार जो कहते हैं कि हमने एजुकेशन को आगे लाना है। जब टीचर्स के साथ ये होगा तो एजुकेशन कभी भी आगे नहीं जा सकती, क्योंकि हमारे जो मुल्क में आप देखें एक कल्चर पे चलता है, दूसरा एजुकेशन पे चलता है। ये हमारे मेहमान हैं, ये हमारे असासा हैं, ये हमारे टीचर्स हैं। रिस्पेक्ट करनी चाहिए हमें इनकी, और सल्यूट करना चाहिए हमें इनको कि इनकी वजह से आज हम हैं, चाहे वो डॉक्टर है, चाहे वो इंजीनियर है, चाहे वो पायलट है, टीचर की वजह से ही वो आगे बढ़ता है। तो जब इनके साथ ये किया जाए तो अफसोस की बात है। तो मैं परफेक्ट टीवी की तरफ से इनको अप्रिशिएट भी करती हूँ, इनके साथ भी खड़ी हूँ, और हमारी टीवी भी इनके साथ खड़ी है कि खुदारा नोटिस लें इस चीज़ का। ये ना हो कि पानी सर से गुजर जाए, यहाँ पे प्रोफेसर छोड़ जाएं टीचर्स, फिर हाथ मलने के सिवा हमारे पास कोई रास्ता नहीं होगा। उनके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं नजीबुल्ला मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में लेक्चरर हूँ। तो बाकी चीज़ें तो आप देख रहे हैं जी सर, यहाँ पे बिल्कुल हमारी फैकल्टी, स्टूडेंट्स सब के साथ एक किस्म का जुल्म हो रहा है। न उनको बसेस टाइम पे चलाने दे रहे हैं, न उनकी स्कॉलरशिप्स बहाल कर रहे हैं, न उनके लिए हॉस्टल का कोई बंदोबस्त कर रहे हैं। फैकल्टी के साथ तो ये जुल्म हो रहा है कि उनकी सैलरी गवर्नमेंट बढ़ाती है और ये कटौती लगाते हैं। हम सिर्फ उनसे ये पूछना चाहते हैं
کہ بھائی جو کٹوتی آپ نے کی ہے وہ کس رولز کے تحت ہے. اگر کوئی رولز ہے تو اس کی کوئی نوٹیفیکیشن ہوگی, وہ نوٹیفیکیشن نکال کے دے دے. کٹوتی کیوں کی ہے, کس وجہ سے کی ہے اور کن کی ہے, ٹیچرز کی؟ سارے جتنے بھی ملازم ہیں یہاں پہ, جتنے بھی وکٹمز امپلائیز ہیں 1 گریڈ سے لے کے 21 گریڈ تک جتنے بھی بندے ہیں, ایسے کٹوتی ہوئے ہم سرپرائز ہو گئے. مطلب ہم وہ 35% جو گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا 30%, ہم اس حساب سے اپنا ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اتنی سیلری بڑھی گی, اپنے گھر کے اخراجات پورے کرتے ہیں. اچانک یہ ہوا کہ 15,000 20,000 تقریباً 25,000 لگ بھگ یہ سیلری ہماری کھٹ گئی ہے. تو ہم نے ان سے پوچھا کہ بھائی صرف ہمیں بتا دیں, تو وہ اتنے مطلب یہ بھی نہیں کر سکتے کہ ہمیں صرف بتا دیں کہ اس مد میں ہم نے کٹوتی کی ہے. اس سے پہلے انہوں نے ایک پروگرام کیا تھا EFU کے نام سے, اس میں وہ خود ہمیں بتاتا ہے کہ اس میں ہم نے نقصان کیا ہے. یعنی انتظامیہ اتنی کمزور ہے, اتنی نائل ہے کہ وہ اپنی انویسٹمنٹ نہیں کر سکتے, اور اس انویسٹمنٹ کے بنا پہ ابھی فیکلٹی کو خراب کر رہے ہیں, اسٹوڈنٹس کو خراب کر رہے ہیں. یہاں پہ لوگ 1 کروڑ 80 لاکھ کی گاڑیاں پہ تو یہ گھومتے ہیں, وہاں پہ تو پیسے ہے, لیکن اسٹوڈنٹس کے لیے, فیکلٹیز کے لیے, اس یونیورسٹی کے مستقبل کے لیے ان کے پاس کوئی نہ سوچ ہے نہ بندے ہیں. جتنی بھی کی پوزیشنز پہ لوگ بیٹھے ہوئے یہ سارے فیک ہے, فیک پروفیسرز ہیں. ابھی جو آپ کا رجسٹرار بیٹھا ہوا ہے وہ 2 پیپر سے فل پروفیسر بنا ہوا ہے. آپ کی جو ڈینز حضرات ہیں کسی کی بھی HEC رولز کے مطابق ان کی کوالیفیکیشن پوری نہیں ہے. مطلب آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں یہاں پہ دیر از نو میرڈ, اور نہ یہ ہے کہ رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب, یہ نہیں ہے, یہ رول ہی نہیں ہے یہاں پہ. بالکل نہیں, ہم صرف ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یونیورسٹی کو آگے بڑھانا ہے, ایک یونیورسٹی بھی پورے صوبے میں جس پہ لوگ فخر کرتے ہیں, اپنے بچوں کو یہاں پہ لاتے ہیں کہ اس کو کچھ پڑھا دے, لیکن اس کے لیے وہ بندے جو فیک پروفیسرز ہیں, جو فیک سیٹس پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی قابلیت سے آپ ذرا اندازہ لگائیں. وہ پولیس بلاتے ہیں, پولیس ان کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں, بجائے اس کے کہ وہ ہمارے ساتھ آ جائے, بیٹھ جائے, مذاکرات کر لیں. ایشوز اتنے نہیں ہیں, وہ اپنی ضد پہ ہے, جی حل نہیں کرنا چاہتے ہیں, ضد پہ بیٹھے ہوئے. تو ملازمین پرامن احتجاج پہ بیٹھے ہوئے, جس طرح قانون, رولز, آئین ہمیں اجازت دیتے ہیں, ہم پرامن بیٹھے ہوئے اپنا احتجاج ریکارڈ کرنے جا رہے ہیں. تھینک یو سر, تھینک یو سو مچ. جی ان کا کہنا ہے کہ یہاں پہ میرڈ کا بیڑا غرق ہے, میرڈ نہیں ہے یہاں پہ, دیر از نو رائٹ جاب, رائٹ پرسن ایٹ دا رائٹ پلیس. یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے, یہاں پہ سارے فیک لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. کیونکہ اگر یہ اوریجنل ہوتے, اگر یہ ریئل ہوتے اور اپنے جو بیوٹمس کے ساتھ سنسیئر ہوتے, مخلص ہوتے, تو یقیناً یہ کوشش کرتے, یہ کاوش کرتے, ان کے ساتھ بیٹھ جاتے, مذاکرات کرتے اور پوچھتے کہ آپ لوگوں کے کیا مسائل ہیں, ہم حل کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہاں پہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو ان مسائل کو حل کرنا چاہے. جی ناظرین, جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اساتذہ اور اسٹوڈنٹس اور انتظامیہ کی اسٹرائک جاری ہے. ہمارے ساتھ ایک اور پروفیسر موجود ہیں, آئیے ان سے جانتے ہیں کہ اصل قصہ ہے کیا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام کیا ہے؟ پروفیسر ڈاکٹر عظمت شیرانی, میں چیئرمین ڈپارٹمنٹ آف میکینیکل انجینئرنگ ہوں. یہ جو آج کا دھرنا ہے یہ اصل میں جو ہے پچھلے کئی سال کا ایک تسلسل آ رہا ہے, جس میں بنیادی مطالبات ہے فیکلٹی ممبرز کی, گریڈ 1 سے 17 تک کے ملازمین کی. اس میں یہ ہے کہ ہمارے جو امپلائیز ہیں ان کو بنیادی طور پر سال میں ایک ہی بونس ملتا ہے 16 اینڈ بلو گریڈڈ کے, ان بلو گریڈ کے ان ملازمین کو وہ نہیں ملا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاؤس ریکوزیشنز کا مطالبہ ہے, یہ جو باقی تمام یونیورسٹیز میں ملتی ہیں یہاں پہ نہیں ملتے. یہ سلسلہ چلتا رہا اور یہ سلسلے کی نوعیت آج تقریباً 5-6 دنوں سے احتجاج پہ ہی منتمج ہوا. جی ناظرین, ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس بھی موجود ہیں, آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ اپنے ٹیچرز کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کا کیا مسئلہ ہے, یہ کیوں یہاں کھڑے ہوئے ہیں. ہم یہاں پہ آئے ہیں, سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے لیے یہ ٹیچرز جو ہمارے لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں شرم کی مقام ہے, ہمارے لیے نہیں بلکہ پورے بلوچستان کے لیے. کیونکہ یہاں پہ ٹیچر ہمیں پڑھاتے ہیں, تو ہمارے ٹیچروں کا یہ حال ہوگا تو اسٹوڈنٹوں کا کیا حال ہوگا. تو میں یہ وی سی ہمارے آئے ہیں انگلینڈ اور تائی لینڈ سے, پتہ نہیں کہاں سے آئے ہیں, اس کو بلوچستان کی روایت کا معلوم ہی نہیں. تو یہ بالکل ٹیچروں کے ساتھ مذاکرات کے لیے بیٹھے نہیں ہے, صرف اپنے شاہی محل پہ بیٹھے ہیں. تو ان لمیٹڈ ہمارے یونیورسٹی کے فیول یہ اڑا رہے ہیں, ہمارے یونیورسٹی کی یہ پیسے سب اڑپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہمارے ٹیچروں کا یہ جائز مطالبات ہے, ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام اسرار روا ہے, میں یہاں پہ BS فزکس کا گریجویٹ اسٹوڈنٹ ہوں. جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, کیا مسئلہ ہے, اور آپ بھی کھڑے ہیں ٹیچر کے ساتھ, تو کیا وجہ ہے اس کی؟ میں تو بیسیکلی پشتونخوا اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی طرف سے میں یہاں پہ سپورٹ کرنے آیا ہوں ان کو, چونکہ آرگنائزیشن پوری دنیا میں ہوتی ہے, ہم بھی ایک آرگنائزیشن کے نام پہ یہاں پہ, چونکہ ہمیں ہمیشہ سمجھایا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ ظالم اور مظلوم کے حق میں آپ نے مظلوم کے ساتھ کھڑا رہنا ہے.
چونکہ یہ ایک پاکستان کے اندر ایک ایسے ادارے کے اندر یونیورسٹی جہاں پہ ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں ظالم اور مظلوم، ہم اس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ میڈم پچھلے وی سی جو تھے ہمارے وہ تقریباً 18 سال سے جو وی سی کا کرائٹیریا ہے اس پہ بھی نہیں اتر رہے تھے، جن کی ایم ایس بھی نہیں تھی، اور وہ یہاں پہ ایک وی سی ہمارے اوپر مسلط کیے ہوئے تھے جن کی کوئی نہ پالیسی تھی نہ کوئی مطلب یہاں پہ میں اگر بات کہوں میڈم یہ ایک تعلیمی ادارہ ہے جس میں قلم سے چلتے ہیں، یہاں پہ بندوقوں کے سائے یہاں پہ نہیں پڑھا جاتا، اور یہاں پہ جو ٹیچرز کے ڈیمانڈ ہے وہ تو آپ نے ٹیچرز کے حضرات سے سنی، جو ہماری بھی کچھ ڈیمانڈز ہے اسٹوڈنٹس کے جو ہم سفر کر رہے ہیں، جو سب سے بڑا جو ہمارا ڈیمانڈ ہے جو ہم سفر کر رہے ہو ہمارے ظاہر سی بات ہے جو ایک یونیورسٹی ہوتی ہے اس کا اپنا ایک ہاسٹل ہوتا ہے، چونکہ ہم ہمیشہ اس ہاسٹل سے محروم رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑی نااہلی ہے اس یونیورسٹی کی۔ ہائے روز یہاں پہ نئی یونیورسٹیاں بنتی ہے، نسٹ کے نام سے، نمل کے نام سے یہاں پہ برانچز بنتی ہے، بھائی آپ سے ایک بیوٹم سنبھالی نہیں جاتی، آپ ان کو اور یونیورسٹیز نکال کے آپ کیا پیغام؟ ہاسٹل کا کیا مسئلہ ہے؟ ہاسٹل کا یہ مسئلہ ہے میڈم، یہاں پہ ایک زمانے میں ہماری ہاسٹل ہوا کرتی تھی، پھر ایک اسی انتظامیہ کی وجہ سے ان کے پلان کے مطابق یہاں پہ لڑائی ہوئی اور اس ہاسٹل کو بند کر دیا گیا، چونکہ اب کسی صورت پہ بھی ہم جب بھی ہاسٹل کی بات کرتے ہیں ہمیں فونز آتے ہیں انتظامیہ کی طرف سے، دھمکایا جاتا ہے، ڈرایا جاتا ہے۔ ہم یہاں پہ اساتذہ کے ساتھ حمایت کرنے آئے ہیں، ہمارے اساتذہ کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جو ناانصافی ہو رہی ہے، میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب بہت خوش نصیب ہے کہ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے، اور بد نصیب اس لیے ہے کیونکہ ہم ایسے صوبے میں، ایسے لوارث صوبے میں پیدا ہوئے جی رہے ہیں جس کا کوئی نہ کوئی اچھا لیڈر ملا ہے، لیڈر ملا ہے بھی تو کٹ پتلی یونیورسٹی میں اگر دیکھا جائے تو کٹ پتلی انتظامیہ، چاہے وی سی ہو چاہے رجسٹرار ہو، ان کی آپس میں نہیں بنتی، میں آپ کو آن دا ریکارڈ بتاتا ہوں، ان کی آپس میں نہیں بنتی، جب ظلم کرنے کی بات آ جاتی ہے یہ سب لوگ مل کے ظلم کرتے ہیں، ہم سب ان کے خلاف ہے اور اپنے اساتذہ کے ساتھ کھڑے ہیں اور آخری دم تک کھڑے رہیں گے۔ بلوچستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، یہاں پہ بے شمار ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، آپ نے پروفیسر دیکھے، آپ نے ٹیچرز بھی دیکھے، آپ نے اسسٹنٹ پروفیسر بھی دیکھے، آپ نے ڈاکٹرز بھی دیکھے، سب کا یہی کہنا ہے کہ یہ جو ہو رہا ہے یہ جان بوجھ کے ہو رہا ہے، وی سی مسائل حل نہیں کرا، انتظامیہ مسائل حل نہیں کرا، گورنمنٹ آف بلوچستان مسائل حل کرنے کو تیار نہیں، تو یہ کس کو کہیں گے؟ یہ ہمارے پلیٹ فارم سے پرفیکٹ ٹی وی آج یہاں آیا ہے، اس سے پہلے کوئی نہیں آیا یہاں، اس سے پہلے کسی نے نوٹس نہیں لی، اور میں ان کے ساتھ ہوں، پرفیکٹ ٹی وی ان کے ساتھ ہے کہ جب تک ان کے مسئلے حل نہیں ہوں گے ہم ان کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ۔ پھر کبھی کسی ایونٹ میں پھر ایسی ہی کسی مظلوم کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر کبھی آپ سے بات کریں گے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔